बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी बहनें, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगी, खुश होंगी, अपने बच्चों के साथ, अपने शौहरों के साथ, अपने घरों में खुश व आबाद होंगी। अल्लाह पाक आपको हमेशा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, हमेशा अपनी पनाहों में रखे, कभी भी कोई तंगदस्ती ना आए, कभी कोई परेशानी ना आए। हमेशा खुश रहें, हमेशा हंसती मुस्कुराती रहें और हमेशा आबाद रहें। जो मेरी बहनें मुझे सुन रही हैं, अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आपके बच्चों को, आपके शौहरों को सलामत रखे, आपके घर इसी तरह आबाद रहें, आप इसी तरह खुश रहें, हंसती मुस्कुराती रहें और शादो आबाद रहें। जो मेरी बहनें मेरे ज़िम्मे अपनी दुआएं लगाती रहती हैं, अल्लाह पाक आप सबकी वो दुआएं मुस्तजाब फरमाए, आप सबकी वो दुआएं कबूल हो जाएं। वो जो अर्श पे बैठा है वो जल्दी दुआएं कबूल कर लेता है। अगर आप दिल से मांगे तो या किसी और की ज़ुबान से अपने लिए दुआ करवाएं तो आपकी दुआ जल्दी सुन ली जाती है। इंशाअल्लाह आपकी तमाम दुआएं अर्श तक पहुंच जाएंगी और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ज़रूर कबूल करेगा। वो बहुत मेहरबान है, बहुत रहीम है, बहुत रहमान है। वो तमाम दुआएं सुनने वाला है और बेशक वो दुआएं कबूल करने वाला है। बस वक्त का तयन होता है कि वो लाफानी है और इंसान फानी है, इंसान जल्दबाज है। इंसान चाहता है कि मेरी सारी दुआएं जल्दी पूरी हो जाएं, जल्दी जो मैंने मांगा है मिल जाए, लेकिन अल्लाह ताला को वक्त का पता होता है कि कौन से वक्त पर आपको कौन सी चीज़ अता करनी है, कौन सी चीज़ आपके हक में बेहतर है, कौन सी आपके हक में बेहतर नहीं है। वो हमेशा नवाजता है, लेकिन वक्त लगता है। जब वक्त सही होता है तो वो चीज़ अता कर देता है। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और आपकी तमाम दुआएं जो अल्लाह से आप रोज़ करते हैं वो सारी पूरी हो जाएं। आमीन सुम्मा आमीन। दुआओं की कबूलियत के लिए कमेंट में आमीन लाजमी लिखा करें। और मेरी बहनें जो कमेंट करती रहती हैं, बहुत ज़्यादा उनके मसाइल हैं अपने शौहरों के रिलेटेड, क्योंकि हर घर की यही कहानी है। शौहर तवज्जो नहीं देते, कहीं पर ख़र्चा नहीं देते, कहीं पर वो प्यार से बात नहीं करते, जायज़ हकूक़ पूरे नहीं कर रहे, बहुत ज़्यादा परेशानी में जी रही हैं। कुछ इस तरह से डिप्रेशन का शिकार हो जाती हैं, घर पर सही तवज्जो नहीं दे सकती, अपने बच्चों का ख़याल नहीं रख सकती, बच्चों की अच्छी तरबियत नहीं कर सकती। और ये जो होता है ना, अंदर का डिप्रेशन और अंदर की जो गुस्सा और ये सारा खालीपन, ये अपने बच्चों पर निकाल देती हैं सारी ख़वातीन। तो खुदारा ऐसा ना किया करें, अपने बच्चों पर तवज्जो दें और अल्लाह से कनेक्शन अपना पक्का कर लें, अल्लाह से कनेक्ट रहें, वजीफ़े करें और अल्लाह का ज़िक्र करें। बेशक अल्लाह ताला का ज़िक्र जो है वो बुलंद है और आप अल्लाह ताला का ज़िक्र करें। आपको जो वजीफ़ा मैं बता रही हूँ ये आपने लगातार करना है इंशाअल्लाह, और देखें फिर आपका शौहर आपकी तरफ किस तरह पलटेगा, आपके घर में नेमतें बरकतें होंगी, आपकी तमाम परेशानियाँ दूर हो जाएंगी इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह आप यकीन के साथ किया करें, जो भी काम कर रहे हैं यकीन के साथ किया करें, सच्ची नीयत के साथ किया करें और अल्लाह पर तवक्कल रखें। वो तमाम दुआएं सुनने वाला है, तमाम मुश्किलात दूर करने वाला है। वो ही शाफ़ी है, वो ही काफ़ी है, उसके अलावा कोई भी नहीं है। वही हाजत रवा है, वो सिर्फ वसीले बनाता है। मैं आपको बता रही हूँ और आपने ये करना है, ये उसने मुझे मुकर्रर किया है। अल्लाह ताला ने इतनी तौफीक दी है कि मैं आपको वजीफ़ा बताऊं, उसका ज़िक्र बताऊं और आप वो ज़िक्र करती रहें और इंशाअल्लाह उस ज़िक्र की बरकत से आपके शौहर आपसे मोहब्बत करने लग जाएंगे, आपको बिल्कुल चाहने लग जाएंगे, आपको बिल्कुल इग्नोर नहीं करेंगे, आप खुश रहेंगी और ज़िंदगी आसान हो जाएगी। अल्लाह ताला आप सबकी ज़िंदगियां आसान फरमाए और आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। कमेंट में अपनी प्रॉब्लम ज़रूर बताया करें, अपना नाम लिखा करें और आपको वजीफ़ा बता दिया जाएगा। और जो मेरी बहनें ख़ुसूसी दुआ जो की जाती है उसमें अपना नाम लिखवाना चाहती हैं तो वो कमेंट में अपना नाम लाजमी टाइप करें। जिन बहनों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ
تو وہ جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر لیا کریں، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر بھی ضرور کر دیا کریں، اور یہ صدقہ جاریہ ہے، شیئر لازمی کریں، کیا پتہ کسی ایسی بہن کے پاس یہ ویڈیو پہنچ جائے جسے اس کی بہت زیادہ ضرورت ہو، وہ اپنی زندگی میں بہت سٹرگل کر رہی ہو، اور آپ کو یہ ویڈیو آپ کی شیئر کی ہوئی اس تک پہنچ جائے اور وہ خوش ہو جائے، اس کی زندگی میں سکون آ جائے، اطمینان آ جائے، تو اس کا ثواب آپ کو بھی ملے گا۔ اب آتے ہیں وظیفے کی طرف، تو بہت ہی آسان سا وظیفہ ہے۔ شوہر آپ کا کبھی بھی لڑائی جھگڑا بھی نہیں کرے گا، تکرار بھی نہیں کرے گا، اور پیار بھی کرے گا، عزت بھی دے گا، مقام بھی دے گا۔ بس آپ نے کرنا ایسے ہے کہ روزانہ اپنا معمول بنانا ہے، یہ روزانہ، اور یہ نہیں کہ میں نے آج کیا تو مجھے کل ہی اس کا رزلٹ مل جائے، اس طرح نہیں ہوتا۔ اس کے لیے بڑا کچھ کرنا پڑتا ہے، ایسے گہرائی میں اترنا پڑتا ہے، محبت سے، عشق سے، اور مقصد کو اپنے مضبوط رکھ کے، اپنے دل کو، اپنے ذہن کو مضبوط رکھ کے پڑھنا پڑتا ہے، ایسے کہ جیسے آپ اللہ کے سامنے حاضر ہوں اور مانگ رہے ہوں، اس طرح سے پڑھنا ہے۔ یہ نہیں کہ بس زبان سے میں نے اتنی بار ایسے پڑھ لیا ہے اور کیوں نہیں مجھے حاصل ہوا، جو میں حاصل کرنا چاہتا ہوں حاصل ہو جائے گا، لیکن اس کے لیے آپ کو بہت زیادہ دل لگا کر کرنا پڑے گا، بہت زیادہ، ایسے جیسے کہ بچہ اپنی ماں سے مانگتا ہے، اس طرح سے آپ نے اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے، انشاءاللہ وہ آپ کو عطا کرے گا۔ اور آپ نے اپنے مقصد کو ذہن میں رکھنا ہے، اور آپ نے اس طرح سے پڑھنا ہے، 11 مرتبہ سورہ فاتحہ کو پڑھنا ہے آپ نے، 11 مرتبہ، اور پانی پر دم کرنا ہے۔ یہ آپ نے روزانہ کرنا ہے، کچھ عرصہ آپ کو لگے گا اس کو کرنے میں، کچھ عرصہ اپنا معمول بنا لیں، روزانہ ایسے ہی کریں، 11 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر پانی پر دم کریں اور اپنے شوہر کو پلاتی رہیں، یہ عمل دہراتی رہیں، انشاءاللہ آپ دیکھیں گی کہ اس کا اتنا اثر ہوگا کہ آپ کا شوہر آپ کی طرف پلٹ آئے گا، آپ کو پیار بھی دے گا، عزت بھی دے گا، آپ کے سارے ناز نخرے اٹھائے گا، لیکن دیر لگے گی میری بہنیں، کوئی اچانک ایسے معجزات نہیں ہوتے، ہاں معجزے ہو جاتے ہیں، لیکن اس کے لیے دل سے کرنا پڑتا ہے، اس کے لیے ایسا بننا پڑتا ہے کہ اللہ آپ پر معجزات اتارے۔ تو آپ نے اس عمل کو اس طرح سے کرنا ہے، بہت دل لگا کر، اور اگر آپ کو کوئی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ میں مجھ سے پوچھ سکتی ہیں، اور ویڈیو کو شیئر آپ نے لازمی کرنا ہے، اور بھی اگر کوئی آپ کو مسئلہ ہے تو آپ وہ بھی کمنٹ میں بتائیں، آپ کو اس کا وظیفہ بھی بتا دیا جائے گا، اور آپ کی جو دعائیں ہیں وہ بھی آپ کے لیے خاص کی جائیں گی۔ آپ اپنا نام کمنٹ میں لکھیں، آپ کے لیے دعا بھی کی جائے گی، اور اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کے کمنٹ پر ویڈیو بنائی جائے تو آپ وہ بھی بتا دیں، آپ کے کمنٹ پر ویڈیو بھی بنا دی جائے گی۔ اب ملتے ہیں اگلے وظیفے کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، ذکر کرتی رہیں، اور میرے لیے بھی دعا کریں، میں آپ کے لیے دعا کروں گی، اپنی تمام بہنوں کے لیے دعا کریں، اللہ تعالی ہم سب کو خوش و آباد رکھے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ملتے ہیں اگلے وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔